अस्सलाम वालेकुम जी। इस्लामाबाद आए हुए थे, एक आध मीटिंग थी, तो ने कहा कि आप सब दोस्तों से भी मुलाकात हो और जो हमारे सूबे से रिलेटेड इश्यूज़ हैं उनमें भी आपको, वैसे भी आप सब चीज़ों से इदराक होता है आपको उन चीज़ों का, लेकिन कुछ अगर आपके क्वेश्चन होंगे, कुछ मज़ीद कोई डिटेल हम उनके आंसर दे सकें, ख़ास तौर पर जिस तरह चीफ मिनिस्टर साहब यहाँ पे आए थे और फिर ये मीटिंग हुई थी जिसमें पीएसडीपी में एतराज़ात थे हमारी तरफ से, सिंध गवर्नमेंट की तरफ से, कि जो एक ड्यू शेयर है हमारा वो हमें नहीं दिया जाता, और फिर बहुत आसानी से कह दिया जाता है कि जी आप 18 अमेंडमेंट के बाद या फिर एनएफसी अवार्ड के बाद आप अपने सूबों में ख़ुद ये सारे काम करें। अगर ये ऐसा ही है और सिर्फ फेडरल के पास डिफेंस बजट या उनके अपने अखराजात के ही एक्सपेंडिचर के लिए बजट हो तो हमें इस पर कोई एतराज़ नहीं। एक तरफ तो कहा जाता है कि सिंध जो है वो 70% जो है वो कंट्रीब्यूट करता है, और फिर जब पीएसडीपी देखते हैं तो वहाँ पे पेटेंट्स जो है वो सिंध के लिए होता है। दीगर सूबों में इससे ज़्यादा फ़ंड दे दें, हमें कोई एतराज़ नहीं, पूरा पाकिस्तान हमारा है। इसकी भी मैं वजाहत कर दूँ कि अगर पंजाब, केपी, बलूचिस्तान, फाटा, जीबी या दीगर जगहों पे अगर फ़ंड दिए जाते हैं तो मज़ीद ज़्यादा दे दें, हमें उनसे कोई एतराज़ नहीं, हमें खुशी होगी, उस वहाँ पे हमारे भाई बहन रहते हैं। लेकिन जो हमारा एक ड्यू शेयर है वो ज़रूर दिया जाए। जब हम पीएसडीपी में देखते हैं तो गुज़श्ता ये 3 सालों में तो ऐसा हो ही रहा है कि जब भी एलोकेशंस देखते हैं तो सिंध के लिए बहुत कम है, जो मुनासिब नहीं है। और फिर हमें कहा जाता है कि जी आप सिंध कार्ड खेल रहे हैं। हम सिंध कार्ड नहीं खेलते, हम इन्हें कहते हैं कि सिंध की काट मत करें, जो हमारा हक है वो हमें ज़रूर दें। उसमें ये जो कटौतियाँ करते हैं, ये जो सिंध कार्ड करते हैं वो ना करें। हम पाकिस्तान कार्ड की बात करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मैनिफेस्टो, हमारा मंशूर, हमारा नज़रिया, मेरे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का विज़न जो है वो पाकिस्तान का विज़न है। हम पूरे पाकिस्तान की बात करते हैं। जहाँ भी इस तरह की नाइंसाफ़ी होगी वहाँ की बात हम ज़रूर करेंगे। फिर पीने पानी के भी इस वक्त हमारे कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में वहाँ पे प्रॉब्लम्स हैं, और यहाँ से जो पानी की डिस्ट्रीब्यूशन है वो मुनसिफाना नहीं है। मिसाल के तौर पर जब शॉर्टेज होती है तो उसका जो भी शॉर्टेज की आपस में डिस्ट्रीब्यूशन होती है वो सबके ऊपर लागू होती है। जो एकर्ड है 1991 का, जिसको बड़ा बना के पेश किया जाता है, हालांकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उस पर भी एतराज़ात हैं, क्योंकि जब वो एकॉर्ड हुआ था तब नुमाइंदा हुकूमतें हमारे ख्याल के मुताबिक नहीं थीं, और उस वक्त ये एकॉर्ड पास कराया गया था। लेकिन चलें, जैसा भी वो था, अब उस पर भी अमल नहीं होता। और ये जब उसमें लिखा हुआ है कि जब शॉर्टेज होगी तो एक तो फ्लडेड कैनाल जो हैं वो नहीं खोले जाएंगे, और फिर डिस्ट्रीब्यूशन इक्वली होगी जो शॉर्टेज की, लेकिन ऐसा नहीं होता है। फिर हमें कहा जाता है कि जी वो जो 2 कैनाल का जिक्र हम हमेशा करते रहते हैं कि जी हम अपने हिस्से से उनको देते हैं, आपको इसमें एतराज़ नहीं होना चाहिए। ये बात उनकी बिल्कुल ठीक है, हमें उस पर एतराज़ बिल्कुल नहीं होना चाहिए। लेकिन जब इक्वली शॉर्टेज हो तो तब तो भले अपने उस हिस्से से दे रहे हैं। हो क्या रहा है कि ये जो अभी इरसा या दीगर जगहों पे जो ऑन रिकॉर्ड है कि जब ये शॉर्टेज हुई तो हमारे यहाँ से तो 50% शॉर्टेज दी गई हमें, लेकिन दीगर जगहों पे 15%, फिर 40%, और फिर इस तरह से सिलसिला रखा गया है, जिसमें हमारे कुछ इज़ला में पानी पीने का भी इशू है। कुछ हमारे यहाँ पे वफाकी वज़रा साहिबान जो सिंध से ताल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने कल भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, कुछ अर्सा पहले भी उन्होंने की। बजाय हक़ाइक़ पेश करने के
صرف پوائنٹ اسکورنگ کے لیے وہ یہ کہتے ہیں کہ جی وہاں پہ ڈسٹریبیوشن نہیں ہوتی. یہاں سے جو آن ریکارڈ ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ اتنا پانی کم ہے, اس کے باوجود ہمیں نہیں دیا جاتا, اس پر وہ بات نہیں کرتے. وہ جو سندھ کا حق ہے وہ ادا نہیں کرتے. اب تو بات اس حد تک بڑھ گئی کہ اپنی وزارتیں بچانے کے لیے وہ 18 امینڈمنٹ کی اس پر بھی بات آ گئی ہے. جی یہ جو ہے یہ تو ریاست کے اندر ریاست ہے. اور آپ سب کو یاد ہوگا کہ جو یہ الزام لگا رہے ہیں یہ اس بات کا کریڈٹ بھی لیتے تھے کہ 18 امینڈمنٹ ہم نے پاس کرائی. میرے خیال میں تب وہ اسپیکر تھے. اور پھر وہ ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ آپ ڈیفینڈ کریں اپنی پارٹی کو, جو بھی ان کی پولیٹیکل ایفیلیشن ہے اس میں ضرور بات کریں, لیکن جو حقائق ہیں, جن لوگوں نے ان کو وہاں سے الیکٹ کیا ہے, سلیکٹ کیا ہے, وہ کیسز ابھی چل رہے ہیں, وہ بھی سامنے آ جائے گی ساری بات. لیکن جو بھی ہے اور وہاں پہ ان کو اپنا حق ادا کرنا چاہیے, حقائق سامنے رکھنے چاہیے. باقی پولیٹکس وہ بالکل کریں. وہاں پہ حال یہ ہو گیا ہے کہ ابھی جو بدین کی بائی الیکشن تھی وہاں پہ ان کو کوئی کینڈیڈیٹ نہیں ملا, اور پھر مولانا صاحب کے کینڈیڈیٹ کو انہوں نے سپورٹ کی. ایک طرف تو پی ٹی آئی اور ان کا بڑا آپس میں جھگڑا ہے مولانا صاحب کے ساتھ, پی ڈی ایم کے لوگوں کے ساتھ, لیکن بدین کے الیکشن میں آپ کے دوست ہوں گے وہاں پہ, صحافی دوست, آپ ان سے پوچھیں کہ وہاں پہ ان کا کیا رول رہا. تو اس وقت موجودہ وفاقی حکومت کی غلط پالیسیز کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ پورے ملک میں ان کے کینڈیڈیٹس کو عوام نے ریجیکٹ کیا, اور جو اپوزیشن کی پارٹیز ہیں جو پی ڈی ایم میں ہیں یا دیگر جو بھی ہیں, ان کو کینڈیڈیٹس کو کامیاب کرایا گیا اور بڑی واضح اکثریت کے ساتھ, اور ان کی بہت سارے حلقوں میں ضمانتیں ضبط بھی ہوئی ہیں. یہ وہ بات ہے جو ان کی غلط پالیسیز کی وجہ سے ہے. میڈیا پہ آ جاتے ہیں کہ کس طرح کی قدغن نے لگانا شروع کر دی ہیں انہوں نے, بجائے اس کے کہ وہ جو بل لاتے ہیں اس میں آرڈیننس لے آتے ہیں, پھر پابندیاں لگانے کے اس میں. صوبہ سندھ جو ہے وہ واحد صوبہ ہے جہاں پہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ویژن کے مطابق ہم نے یہ پروٹیکشن والا بل پاس ہوا. پھر ابھی اس بجٹ میں پیپلز میڈیا سپورٹ پروگرام ہم رکھ رہے ہیں تاکہ اپنے جو میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں, اور ہم آپ کی مشکلات کا ہمیں اندازہ ہے کہ کس طرح اس موجودہ حکومت کی غلط پالیسیز کی وجہ سے لوگوں کو وہاں سے ڈاؤن سائزنگ کی جا رہی ہے, لوگوں کو وہاں سے برطرف کیا جا رہا ہے. آپ کی تنخواہوں کے ایشوز ہیں, آپ کے دیگر ایشوز ہیں, بڑے پریشر آتے ہیں, تو ان سب کو کیٹر کرنے کے لیے. تو یہ ایشوز تھے جو آپ کے ساتھ آنے تھے. آپ کے ضرور ذہنوں میں بہت سے سوالات ہوں گے, تو میں زیادہ وقت آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ آپ اس پہ کرو. لوڈ شیڈنگ بھی آپ دیکھ لیں کہ بڑے دعوے کیے جاتے رہے, اور پھر آج ملک کا کیا حال ہے پورے ملک میں, اور خاص طور پر ہمارے صوبے میں. آپ کہیں گے کہ یہ ہر بات اپنے صوبے کی طرف لے جاتے ہیں, لیکن کیوں کہ آپ کے میڈیا ہاؤسز ہر جگہ پہ ہیں, جتنے آپ کے چینل ہیں, نیشنل چینلز جو ہیں, وہ خود آپ کو بتاتے ہوں گے وہاں کی صورتحال کہ وہاں پہ کیا سچویشن ہے, کہ کتنی یہ جو ہیسکو, سیپکو اور پھر کے الیکٹرک کی وجہ سے کتنی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے. وہ بھی پھر ظاہر ہے وفاقی حکومت کی اس میں آتی ہیں کہ وہ ان کو مکمل طور پر جو ان کے چیزیں چاہیے ہوتی ہیں وہ ان کو نہیں ملتی, یا پھر ان کی جو غلط پالیسیز ہیں ان کا خمیازہ جو ہے آج عام آدمی بھگت رہا ہے. یہ بڑے اعداد و شمار دیتے ہیں کہ جی ہم نے بڑی ترقی کی, بڑی ریکوریاں ہوئی ہیں, بڑے ہمارے جو فارن ہیں وہ بہت آگے ہیں, دیگر چیزیں, لیکن اس کا ٹرکل ڈاؤن ہوتا ہوا نظر نہیں آتا کہ عام آدمی اگر آج آرام سے 2 وقت کا کھانا کھا سکتا ہے, کوئی دوائیوں کے پیسے افورڈ کر سکتا ہے, بچوں کی فیس, بجلی کے بل, گیس کے بل اگر وہ ایزیلی دے سکتا ہے, تو پھر تو ان کی چیزیں ٹھیک ہیں, پھر تو ان کی ریکوریاں بھی ٹھیک ہیں, پھر تو ان کو جو اتنے زر مبادلہ ملا ہے وہ بھی ان کی بات صحیح ہے. لیکن یہ سب جھوٹی باتیں ہیں, دعوے ہیں. اگر ان کی اتنی ریکوری ہوئی ہے تو جو ہمارا اس سال کا دیکھیں سندھ صوبے کے جو یہ ظاہر ہے جب ہمیں بجٹ کے لیے ایلوکیشنز دی جاتی ہیں تو اس میں یہ کمٹمنٹ ہوتی ہے فیڈرل گورنمنٹ کی کہ اتنے فنڈز جو ہیں آپ کو دیے جائیں گے. موجودہ
یہ جو رواں مالی سال ہے اس میں آج کے دن بھی 87 بلین جو ہیں وہ ہمیں نہیں دیے گئے، جس کی وجہ سے ہماری بہت ساری ڈیولپمنٹ کی اسکیمز، ہمارے دیگر پروگرام جو ہیں اس وجہ سے متاثر ہوئے ہیں۔ تو اگر ان کے پاس ریکوری آ گئی ہے تو سب سے پہلے تو جو ہمارے ڈیو ہیں اس رواں مالی سال کے وہ ہمیں دے دیں، تو اس سے ایک وضاحت ہو جائے گی جی ٹھیک ہے، نہیں تو جی اس وقت آج کے دن میں بھی 87 کے بلین جو ہیں جو انہوں نے ہمیں دینے تھے، جو ہر ماہ کٹوتی ہوتی ہے۔ ظاہر ہے اس کی وجہ سے جو سب سے بڑا ہر صوبے پہ جو ان کا اخراجات ہیں وہ لوگوں کی سیلریز کے ہوتے ہیں، پینشنز کے ہوتے ہیں، اور پھر بعد میں دیگر ایکسپینڈیچر ہے، پھر ڈیولپمنٹ آتی ہے، تو ہمیں اس میں بھی کافی ایشوز آ رہے ہیں۔ ایک بہت بڑی رقم ہے ایک صوبے کے لیے جہاں پہ اتنی کٹوتی ہو جائے۔ جی آپ کی کوشچن پلیز۔ شاہ صاحب جی میرا سوال یہ ہے کہ ابھی آپ نے ملک کی بات کی، ایک وزیر نے پریس کانفرنس کی، جی وہ وزیر کہتی ہے کہ 13 سال سے یہ وہ ان 13 سال میں وہ خود بھی حکومت کا حصہ رہی ہے۔ جی جی انہوں نے کہا جی وزراء اور اراکین جو ہیں وہ منشیات فروشوں کی سرپرستی کرتے ہیں، سندھ کے حالات جو اس نے کہا ہے اس میں جی کے مطابق سندھ میں کوئی کام نہیں ہو رہا۔ صحیح بات۔ آپ کیا کہتے ہیں کہ سندھ میں ڈیولپمنٹ کے حوالے سے دیگر جو اس میں پن پوائنٹ کیے ہیں اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ جی دیکھیں، ساری چیزوں کے پیمانے ہوتے ہیں کہ اگر ہم نے کوئی چیز ڈیلیور کی ہے یا ہم نے کچھ بھی نہیں کیا تو اس کا پیمانہ کیا ہے؟ اس کا پیمانہ ہوتا ہے الیکشنز۔ آپ صرف بدین کی لے لیں صورتحال کہ اگر ہم نے وہاں پہ کچھ نہیں کیا تو کیا وجہ ہے کہ جو ابھی حالیہ بائی الیکشنز ہوئی ہیں، کوئی ایک ماہ بھی نہیں گزرا، اس میں ان کو کینڈیڈیٹ نہیں ملا کہ یہ اپنا کینڈیڈیٹ وہاں پہ کھڑا کر سکا۔ پھر انہوں نے جو مولانا صاحب کے کینڈیڈیٹ تھے JUI کے، ان کو انہوں نے مکمل سپورٹ کی، اور اس کے باوجود جو فرق تھا تو ان کے جو کینڈیڈیٹ ہیں ان کی ضمانت ضبط ہوتے ہوتے بچی ہے۔ انہوں نے 6000 یا کچھ اس طرح لیے ہیں، ہمارے کینڈیڈیٹ نے 40+ لیے ہیں۔ تو یہ پیمانہ کیا ہے؟ پیمانہ تو عوامی عدالت ہے نا، کہ وہاں پہ جائیں۔ دیکھیں سندھ گورنمنٹ نے جتنا پرفارم کیا ہے، جتنی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، ظاہر ہے اس میں زیادہ ہونی چاہیے، لیکن ہم نے اپنے وسائل کے اندر رہتے ہوئے جتنی ترقیاتی کام ہوئے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ پوری کوشش کی گئی کہ 2018 کے الیکشن میں پاکستان پیپلز پارٹی کو کہیں بھی حکومت نہ بنانے دی جائے، اور خاص طور پر سندھ کو بہت فوکس کیا گیا، لیکن اللہ کی مہربانی سے عوام نے سپورٹ کی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کو، ان کے ویژن کو، اور ہم نے 2008 اور 2013 سے زیادہ سیٹیں لی ہیں 2018 میں۔ اور پھر وہ تسلسل ہے کہ آپ نے دیکھا جو ان کی اپنی PTI کی ایک MNA کی سیٹ تھی جو کراچی میں، اور میں اس کے لیے ہمیشہ فیصل واڈا صاحب کا بڑا شکریہ ادا کرتا رہتا ہوں کہ ان کی سیٹ چھوڑنے کی وجہ سے PTI ایکسپوز ہو گئی، اور آپ نے دیکھا کہ اس الیکشن میں PTI کون سے نمبر پہ ہے، اور یہی حال ان کا پورے ملک میں ہے۔ تو جو کام ہم نے کیے ہیں پورے صوبے میں، اس کا ہمیں جو ملتا ہے ریٹرن وہ عوام کی طرف سے ملتا ہے۔ اور ان حالات میں بھی کہ آپ دیکھ لیں شروع دن سے کبھی گورنر راج کی بات کر دی جاتی، گورنر رول آ رہا ہے جی سندھ گورنمنٹ کو ایسے کیا کریں گے، اور جب مراد علی شاہ صاحب کے کس چیز کے کیسز ہیں، یہ صرف اس وجہ سے ہیں کہ وہ پرفارم کر رہا ہے، وہ ڈیلیور کر رہا ہے، وہ دیکھ رہے ہیں کہ بھائی سندھ گورنمنٹ جو ہے ترقی کر رہی ہے۔ ان تمام چیزوں کے باوجود میں چھوٹی مثال صرف آپ کے سمجھنے کے لیے دے دوں کہ جو ابھی CM صاحب کہہ کے گئے ہیں، اور انہوں نے مبارک دی سردار صاحب کو جو ہمارے عثمان بوزدار صاحب ہیں پنجاب کے وزیر اعلیٰ، کہ آپ کو مبارک ہو، آپ کو بہت اچھی اسکیمیں ملی ہیں۔ دیکھیں ایک ویسے بھی یہ میں اس وجہ سے نہیں کہہ رہا، میں دوبارہ دہرا دوں، پنجاب میرا ہے، پنجاب ہمارا ہے، لیکن ایک مثال کے طور پر دے رہا ہوں کہ اگر پنجاب کے اپنے بھی وسائل ماشاءاللہ کافی بہتر ہیں، اور پھر اگر فیڈرل گورنمنٹ بھی انہیں زیادہ ایلوکیشنز دے، زیادہ فنڈز دے، تو وہاں پہ ترقی آپ کو زیادہ نظر آئے گی۔ اس میں تو دو ہے، تو فنڈ سے ہی ریلیٹڈ ہے نا یہ ساری چیزیں۔ تو جو ہمارے جس طرح کے بھی
वसाइल हैं उसमें रहते हुए हम ये सारा काम करते हैं। और ये आप हेल्थ में मवाजना कर लें पूरे पाकिस्तान में, अगर हेल्थ की फैसिलिटीज़ जो सिंध दे रहा है हार्ट के शोबे में, ये हम यहाँ पे ट्रांसप्लांट कर रहे हैं, लिवर ट्रांसप्लांट कर रहे हैं, और ये सारे इलाज मुफ्त हैं। इनका कैंसर का इलाज हो रहा है वहाँ पे। बल्कि मैं आपको दावत दूंगा आप सहाफ़ी दोस्तों को कि आप प्लीज़ आकर विज़िट करें जो हमारे इस तरह के प्रोजेक्ट्स हैं जहाँ पे ये काम हो रहे हैं, लोगों का इलाज हो रहा है। ये तो सिर्फ एक सेक्टर बताया मैंने आपको। वहाँ पे हमने सिंध रूरल सपोर्ट प्रोग्राम के तहत जो ख़वातीन हैं उनको अपने पैरों पे खड़ा किया। लाखों की तादाद में ऐसे आपको वहाँ पे घर मिलेंगे जिनको माइक्रो फाइनेंसिंग के ज़रिए उन्होंने अपने पूरे कारोबार किए। इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन ये किसी को नज़र नहीं आती। लेकिन पैमाना जो है वो इलेक्शंस होते हैं, लोगों की अदालतें होती हैं, जब उसमें जाया जाए। शाह साहब, रिसेंटली सिंध गवर्नमेंट से कुछ नुमाइंदों की मुलाकात हुई, उसका ये दावा था कि 3.5 अरब रुपए इसके हमने मंसूबे फेडरल गवर्नमेंट के अप्रूव कराए और पैसे भी मिल रहे हैं, लेकिन सिंध हुकूमत हमें काम करने नहीं दे रही है। ऐसा ही इल्ज़ाम असद उमर कर रहा है कि हमें प्रोजेक्ट वहाँ फेडरल प्रोजेक्ट सिंध को नहीं करने दे रही। इसमें कितनी सदाकत है? देखिए, मैं आपको अर्ज़ करूँ, हमने कोई काम किसी का नहीं रोका, लेकिन एक चीज़ पर थोड़ा सा एतराज़ तो कर सकते हैं। जान की अमान पाए तो ये तो कह सकते हैं कि जिस तरह सिंध में किसी कंपनी को नॉमिनेट करके ये कह रहे हैं कि जी हम सारे फंड्स उसको देंगे, क्या इस तरह की कोई कंपनी केपी में है, पंजाब में है, बलूचिस्तान में है, या मुल्क के किसी और हिस्से में वफाकी हुकूमत की तरफ से इस तरह का रवैया है? तो कौन सी कंपनी है? KIDCL के लिए उन्होंने कोई बनाई है, फिर उसको SIDCL, हाँ, इस तरह का वो नाम दे रहे हैं। वो जी डायरेक्ट हम वफाक वहाँ पे काम करेगा। देखें, हमें उस पर एतराज़ ज़रूर है। अब तो जो काम हो रहे हैं, अब NDMA के नालों की बड़ी हमें, अब क्या कहूँ, ताने ही दिए जा रहे हैं ना। असद उमर जैसे माकूल आदमी से हमें ये सुनने को मिल रहा है कि जी हम तो वहाँ पे नाले साफ करके दे रहे हैं। NDMA 3 नाले वफाक की हुकूमत की तरफ से जो ये साफ भी हो रहे हैं या उनको बाद में बनाया भी जा रहा है, बकाया इस तरह के 38 नाले मज़ीद हैं। कुल KMC के इतने बड़े नाले 41 हैं, और जो DMCs हैं, DMCs के 514 नाले हैं। उनका जिक्र नहीं करते, वो हम कर रहे हैं। वो अब भी आपके दोस्त वहाँ पे देखें कि उसको ट्रांसपेरेंट तरीके से वहाँ पे सफाई हो रही है, और हम पूरा स्लेज जो है जो निकलता है उसको जब तक वेट ना हो, फिर थर्ड पार्टी मॉनिटरिंग हो रही है नेस्पाक के ज़रिए, ताकि बेहतर ट्रांसपेरेंट सही काम हो। तो ये है कि इस तरह के इनके रवैये हैं। फिर इनके रवैये, अब कल एक टॉक शो में आपने देखा कि एक ज़ाहिर है बड़ी सीनियर पॉलिटिशियन है, उन्होंने किस तरह का रवैया रखा हमारे एक इलेक्टेड MNA के साथ। उसकी हम मजम्मत करते हैं, लेकिन है क्या है ये कि यहाँ पे इस मौजूदा PTI हुकूमत में जो इस तरह के रवैये रखे, जो इस तरह का बर्ताव करे, उसकी तरक्की होती है। उसके बरक्स आपको याद होगा, अगर कहीं हमारे किसी अरकान असेंबली ने, किसी सूबाई मिनिस्टर ने अगर कहीं किसी के साथ ऐसा रवैया रखा, तो हमारी लीडरशिप ने उसको उन चीज़ों से हटा भी दिया और उसको माफ़ी मांगना पड़ी उनसे। मतलब ये पैमाने हैं जो पॉलिटिक्स के होते हैं। मिसाल के तौर पर अभी ये कोविड कितना सीरियस इशू है, वैक्सीनेशन की तरफ जा रहे हैं हम, उस पर बहुत काम कर रहे हैं, लोगों को कह रहे हैं कि वैक्सीनेशन कराई जाए। लेकिन जब कोविड में परसेंटेज बढ़ती है, जब आपका पूरा इस्लामाबाद बंद होता है, जब लाहौर बंद होता है, पेशावर बंद होता है, कोयटा बंद होता है, दीगर शहरों में या और जगहों पे इस तरह की सूरत हाल होती है, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसकी मुखालफत नहीं करती। हम समझते हैं कि जो भी गवर्नमेंट कर रही है अपने लोगों के बचाने के लिए कर रही है। उसके बरक्स हमारे साथ क्या होता है कि जब हम स्टेप्स लेते हैं, हम अपने लोगों को बचाने की बात करते हैं, तो ये पॉलिटिकल पार्टीज़ आकर हम पर इल्ज़ाम लगाती हैं। PTI के वहाँ के लीडर इल्ज़ाम लगाते हैं। फिर वो जो एक नफीस वज़रा हैं जो पहले
پی ٹی آئی ان پر بہت خود خان صاحب ہمارے محترم پرائم منسٹر صاحب جو ہیں وہ کہتے تھے پتہ نہیں کیا کیا ان کے لیے، اب ان کو وہ نفیس وزراء لگے. مجھے بڑی اس وقت تعجب ہوا کہ جب انہوں نے کراچی میں کہا کہ جی پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ شہری لوگوں میں آ کر معاشی قتل عام کر رہی ہے. ہم تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتے کہ معاشی قتل عام بھی کریں، لیکن ان لوگوں نے فزیکل قتل عام کیا ہوا ہے. کیا لوگ بوری بند لاشیں جلاؤ گھیراؤ یہ بتے یہ دیگر چیزیں بھول گئے؟ کیا بھول گئے وہ لوگ کہ انہوں نے لوگوں کو زندہ جلا دیا تھا؟ 12 تاریخ کو کوئی بھول گیا کہ انہوں نے وہاں پہ خون کی ہولی کھیلی تھی؟ وہ لوگ آج ہمیں یہ سبق دے رہے ہیں. اور پھر تان کہاں پہ جاتی ہے؟ جی الگ صوبہ چاہیے. جب یہ کچھ عرصہ پہلے ان کے جو قائد تھے جن کے لیے بڑی بات کرتے کہ جی وہ ہماری منزل ہیں سب کچھ ہیں جانیں قربان ہیں ان پر، جب وہ ایک آپریشن ہوا اس کے بعد انہوں نے ان سے لا تعلقی کا اظہار کیا اور انہوں نے کہا کہ جی ان کے عزائم جو ہیں وہ بڑے غلط ہیں، وہ پہلے صوبہ بنانا چاہ رہے تھے پھر اس کو ملک سے علیحدہ کرنا چاہ رہے تھے، جو آپ سب کے سامنے ہیں. اور جی یہ جو کچھ ہم نے اس وقت کیا، جو حالات کراچی کے کیے، یہ سب ان کی وجہ سے ہوا ہے اور اب ہم اس پر ان سے لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں. ٹھیک ہے، ہم سب نے ان کو ویلکم کہا اور پرائم منسٹر صاحب نے بھی ان کو نفیس وزراء کہہ دیا کہ جی اب آپ ساری چیزیں چھوڑ گئے ہیں. لیکن ہم انہیں کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ نے اس قائد سے لا تعلقی کا اظہار کیا، ہم سب نے آپ کو ویلکم کیا، آپ اس کی سوچ کو بھی چھوڑیں جس کی تان آ کر سر آ جائیں ادھر آ جائیں ادھر صوبے پہ آ کر ٹوٹتی تھی، پھر اس سے آگے عزائم ہے. تو یہ چیزیں وہ آج بیٹھے ہوئے ہیں بڑے مزے سے نفیس وزراء بن کر. اور یہ صرف اس لیے آپ کو بتا رہا تھا کہ پولیٹیکلی کتنی سیریسنس ہے ان میں. ایک عام لوگوں کو بچانے کے لیے جب کوئی اقدام لیتے ہیں تو پاکستان پیپلز پارٹی کبھی مخالفت نہیں کرتی کسی بھی شہر میں. آپ کے علم میں ہے گولیاں بھی چلی ہیں، پتہ نہیں کیا کیا ہوا ہے مختلف شہروں میں جب یہ سختیاں کی گئیں، لیکن ہم نے کہا کہ یہ ہونی چاہیے تاکہ کووڈ سے بچا جا سکے. اور اس کے برعکس جب سندھ گورنمنٹ جب مراد علی شاہ صاحب یا دوسرے سٹیپ لیے جاتے ہیں تو پھر وہاں پہ ہمیں یہ مخالفت کا سامنا ہوتا ہے، ڈبل میسیجز جاتے ہیں. یہ جو مکس میسیجز ہیں اس کی وجہ سے ہمیں بڑا مسئلہ پڑ جاتا ہے ان کو امپلیمنٹ کرانے میں. جو بھی ہم وہاں پہ ٹاسک فورس یا پھر خاص طور پر اب تو NCOC کے ساتھ ہی ہم سارا وہاں پہ یہ اسٹیپس لے رہے ہیں، جو بھی کسی قسم کی پابندیاں یا ریسٹرکشنز ہوتی ہیں تو ان چیزوں میں ہمیں بڑے ایشو آتے ہیں. یہ بتائیں کہ سندھ کے اندر کچے میں آپریشن جاری ہے، اس میں بھی وہ ان کا کہنا ہے کہ بڑے بڑے سندھ کے لوگ شامل ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ وہاں پر کچرا ابھی تک، ابھی آپ نے جو نالوں کی بات کی، پچھلی دفعہ بھی صفائی ہوتی رہی ہے، سب کرواتے رہے، اور یہ کچرا اس کو آپ نے کوئی سندھ گورنمنٹ نے مینیج کیا ہے یا اسی طرح چھوڑ کے چلے جائیں گے انوائرمنٹ کے حوالے سے؟ چلیں، ایک تو آپ نے بڑا اچھا یاد دلا دیا مجھے میرے محترم دوست علی زیدی کا ذکر کر کے کہ انہوں نے کچرا اٹھایا تھا، اس کی حقیقت بھی سن لیں. اور یہ ساری چیزیں ریکارڈ کی ہیں، یہ میں نہیں بول رہا. انہوں نے کچرا اٹھایا اور انہوں نے کہا جی ہم نے 1,28,000 ٹن جو ہے یا 30,000 ٹن جو ہے کچرا ان تمام نالوں سے نکالا ہے. بہت شکریہ جی، بڑی اچھی بات ہے. لیکن آپ کو سن کر حیرت ہوگی کہ جو لینڈ فل سائٹ پر پہنچایا گیا جس کی رسیدیں ہیں ان کے پاس بھی ہمارے پاس بھی، وہ کل 18,000 ٹن، 1,00,000 اور کچھ ہزار ٹن پورے شہر میں پھیلایا گیا تھا اس سال. اور جس پہ رپورٹیں ہوئی تنقید کا نشانہ تو ہم بنتے ہیں. لیکن یہ آپ چیک کریں، آپ پلیز اس پہ کوئی وہ جو آپ کی ایک انویسٹیگیشن ہسٹوریاں ہوتی ہیں یہ کریں کہ بھائی یہ کیا ہوا. ہم نے بہت اچھا وہاں پہ سسٹم بنایا سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا، لیکن اس میں یہ رکھا گیا کہ جو DMCs جو الیکٹڈ DMCs ہیں وہ اپنا فیصلہ کریں. بگننگ میں شروع میں 2 DMCs نے ان کے لیے NOC دیا، وہاں پہ ان کا پرفارمنس آپ کو دیگر DMCs سے بہتر نظر آئے گی. اب جا کر آخری ٹائم پہ جب یہ سارے الیکٹڈ لوگ تھے
تو وہاں پہ جا کر انہوں نے پھر سب نے ایگریمنٹ کیا جو پروسیس میں ہے، اور اس سے بہت بہتری آئے گی. آپ اگر موازنہ کریں آپ کو آ جائے گا کہ سامنے کہ کتنی وہاں پہ اس وقت بہتری آ رہی ہے، اور ہمیں اندازہ ہے کئی جگہوں پہ ایشوز ہیں ان کو ہم بہتری کی طرف لا رہے ہیں. اور یہ جو نالے صفائی ہو رہی ہے یہ پراپر طریقے سے ہو رہی ہے، اور اس کا پورا میکنزم بنایا گیا ہے کہ جو سلج اٹھے گا جب لینڈ فل سائٹ پہ جائے گا مانیٹرنگ ہوگی تھرڈ پارٹی کی طرف سے، نیس پاک کی طرف سے، تب یہ بلنگ ہوگی تاکہ اس کو پراپر صحیح طریقے سے جو ہے وہ مینیج کیا جائے. اور پھر آپ نے ذکر آ گیا کچے آپریشن کا، لیکن اس سے پہلے یہ بلدیاتی کیونکہ آ گئے نا صاحب. دیکھیں سندھ حکومت پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت واحد حکومت ہے جس نے ان اداروں کی جو میعاد ہے اس کو مکمل کرنے دیا. حالانکہ کراچی میں ہمارا میئر نہیں ہے، حیدرآباد میں نہیں تھا اس طرح دیگر، لیکن ان کا پورا ٹائم ٹینیور اور ان کو سپورٹ بھی کرتے رہے. اس کے برعکس یہ جو بہت دعوے کرتے ہیں جی نچلی سطح پر تھرڈ ٹیئر، انہوں نے کیا کیا ہے؟ آپ کے پنجاب میں کیا ہوا ہے؟ آپ کے یہاں کے اسلام آباد کے میئر کے ساتھ کیا ہوا ہے؟ جن کے ابھی 2 سال رہتے تھے پنجاب کے الیکٹڈ لوگوں کے، ان کو ختم کر دیا گیا کیونکہ وہ ان کو پسند نہیں تھے، ان کے خلاف بات کرتے تھے. پی ایم ایل این سے تعلق تھا، کسی کا پیپلز پارٹی سے تعلق تھا، کسی کا کسی اور پارٹی سے تعلق تھا. تو انہوں نے ایک ابھی کورٹ نے بحال کیے ہیں، وہ کہا ہے کہ وہ اپنا کام کریں لیکن ان کو پرفارم کرنے نہیں دیا جا رہا. میڈیا پہ دیکھتے ہیں کہ وہ بیچارے وہاں پہ احتجاج کر رہے ہیں، دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، ان کو کونسلز کا اجلاس نہیں کرنے دیا جا رہا. تو میں آپ کے اس فورم پہ وہ بھی سخت مذمت کرتا ہوں اس بات کی کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. جو بلدیاتی لوگ تھے، حالانکہ ان کا تو وہ ٹینیور پورا کریں، جتنا ٹینیور رہتا ہے بلدیاتی اداروں کا جو پنجاب سے تعلق رکھتے ہیں ان کا وہ ٹینیور پورا کریں. یہ الیکشنز بھی نہیں کرا رہے، ہر جگہ پہ ایڈمنسٹریٹر ہیں، بلوچستان میں ایون کے پی میں جس کا بہت زیادہ ڈنڈورا پیٹا جاتا ہے. کچے کی آپریشن پہ آ جائے. دیکھیں کچے پہ ایک انسیڈنٹ ہوا جس میں بڑا افسوسناک بڑا نقصان ہوا، ہمارے جوان شہید ہوئے. وہ جو اے پی سیز بھیجی گئی تھیں، دیکھیں اے پی سیز کا جس طور کے لیے بنائی گئی تھیں وہ تھیں G3 کی بلٹس، کلیشن یا جو 9mm یا دیگر جو ویپنز ہوتے ہیں اس کے لیے. لیکن جب ویپنز اس طرح کے آ جائیں جو دہشت گردوں کے پاس ہیں، جو ملک دشمن عناصر ہیں ان کے پاس ہیں، تو ظاہر ہے وہ ان اے پی سیز کو نقصان پہنچاتے تھے. اور یہ ہے اب جو نئی بنائی جائیں گی وہ ان کو مد نظر رکھ کر بنائی جا بھی رہی ہیں. کچھ اور ہمارے پاس اس طرح کی اے پی سیز ہیں بھی. تو اب مکمل آپریشن وہاں پہ ہو رہا ہے. جو لوگ وہاں پہ ملوث ہیں اس میں بہت سے جو یہ ڈاکو تھے وہ مارے بھی گئے ہیں، جو مغوی تھے وہ بازیاب ہوئے ہیں، بہت ساری گرفتاریاں ہوئی ہیں. اور میں آپ کے توسط سے یقین دلاتا ہوں کہ مکمل طور پر کامیاب آپریشن ہوگا اور اس طرح کے جو واقعات ہیں اللہ کے حکم سے دوبارہ نہیں ہوں گے. سوال ہے وہ یہ ہے کہ ایم کیو ایم کی طرف سے ریئل آپ کر لیں. جی سر آپ بتائیں. آپ کر لیں. اعجاز بھائی سے دو بات آپ کر لیں. ایسا ہے کہ بحریہ ٹاؤن کراچی میں جو واقعہ پیش آیا جی اس کو بنیاد بنا کر اسی دن رات کو یہاں پہ پریس کانفرنس کی پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر سبزہ میں مچھروں کے اندر وسیم اختر صاحب نے، اور انہوں نے یہ کہا کہ اسی وجہ سے ہم کہتے تھے کہ جنوبی سندھ کو صوبہ بننا چاہیے. اور انہوں نے ایک مکمل کمپین چلائی جنوبی سندھ صوبہ کے حوالے سے، اور بنیاد بنایا گیا کہ وہ کوٹھوں کے لوگوں سے جان بوجھ کر پیپلز پارٹی گورنمنٹ نے کارروائی نہیں کی، حملہ کروایا گیا، املاک چلائی گئی، اور املاک عام لوگوں کی جلائی گئی، بحریہ ٹاؤن کی املاک نہیں تھی. اور جنوبی سندھ صوبہ بہت ضروری ہو گیا ہے، اور ہم اس بجٹ میں گورنمنٹ کو کہیں گے کہ جنوبی سندھ صوبہ بنایا جائے. اچھا میرا سوال ہے جی پلیز کہ بحریہ ٹاؤن میں جب پرانے گاؤں میں سارے وہ لوگوں کو نکالا گیا لینڈ گریبنگ کے نام پہ یا جو بھی نکالا گیا، تو صرف سندھ حکومت پہ ہی کیوں بحریہ ٹاؤن کی یا بڑے جو بگ شاٹس ہیں ان کی سہولت کاری کا الزام لگایا جاتا ہے یا کیا؟ سر اس میں میرا بھی ایک ضمنی سوال ہے. بھٹو صاحب نے نعرہ دیا تھا روٹی کپڑا اور مکان. جی بنیادی طور پر جن لوگوں کی زمین جو ہے چھینی گئی، اس کے بعد خواتین زخمی ہوئی، ساری صورتحال ہوئی، آپ وہ یا پیپلز پارٹی کے کوئی بھی صوبائی وزیر ان کے گاؤں نہیں گئے، لیکن جب بحریہ ٹاؤن کے اوپر اٹیک ہوا تو
आप सारे लोग उधर गए, आप तो एक ऐसी सरमाएदार फोर्सेस के साथ खड़े हैं जिन्होंने लोगों की जमीनें छीनी, तो फिर इसको क्या वो जो बुनियादी फलसफा जी जी बिलावल साहब ने नोटिस लेके तहकीकात का कहा था, तो उस तहकीकाती रिपोर्ट का क्या बना? और ये कितनी जिम्नी है साहब? कर दे जी जी प्लीज। ये कहा था हाँ। कि एमकेएम जो है वो दोबारा माजी को जो है वो दोहरा देगी अगर हमें इस तरह से मजबूर किया गया। चलें आप आप दूसरा ये कि जिस दिन ये एहतजाज था, जिस तरह सिंध की पुलिस ने मुख्तलिफ जिलों में उनको रोकने की कोशिश की, इस तरह आप बैरिया टाउन में अंदर जाने के लिए पुलिस को और रेंजर्स को क्यों नहीं तैनात किया? और आप कहते हैं पुरअमन एहतजाज करने का हक है, पीपुल्स पार्टी हमेशा ये बात करती रही है। जो एहतजाज के बाद जो सियासी क़यादत सनान कुरैशी को और दूसरों को गिरफ्तार किया गया है और सनान कुरैशी को 2 दिन जाहिर ही नहीं किया गया, ये क्या एक जमहूरी हुकूमत में अच्छी रवायत है? और सर ये बताइएगा कि एक तरफ बैरिया टाउन का एहतजाज था, दूसरी जानब पूरे सिंध में पानी के हवाले से एहतजाज किया जा रहा था और दूसरी जानब वहाँ पर बैरिया टाउन का एहतजाज हो गया, तो इसकी कड़ियाँ कहाँ मिलती हैं जहाँ? और भी कोई ये बता दें कि क्या बैरिया टाउन ने वहाँ पे कब्जा कर रखा है और कितनी आबादी है जिस पे उनका कब्जा है सरकारी अदा पे शुमार? चलें अच्छा चलें अब दो चीज़ें हैं। देखें, हमेशा बहरिया की सपोर्ट करने का इल्ज़ाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे लगा। यहाँ भी कुछ दोस्तों की यही बात थी कि ये, और अब 2-3 दिन से जो उन पर हमला हुआ है या जिस तरह हुआ है, वो इल्ज़ाम भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर हमारे दोस्त लगा रहे हैं। पहले तो आप फैसला कर लें और हमें एक साइड पे बताएं कि हम किस साइड पे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कभी इस तरह की बात नहीं की। अगर किसी ने कारोबार किया है, कारोबार करने का सबको हक है। कोई पुरअमन एहतजाज की जिस तरह एमबी ने बात की, उसका भी सबको हक है, लेकिन बदमाशी का हक किसी को नहीं है, ज़्यादती का किसी के साथ करने का हक नहीं है। मेरे एक दोस्त ने कहा कि आप इस वाक़े के बाद तो वहाँ गए लेकिन गाँवों में नहीं गए। मेरे ख्याल में इनसे मिस हो गया होगा कि जिस दिन वो वाक़या हुआ था, चेयरमैन बिलावल साहब ने नोटिस लिया, हमें भेजा, हम हॉस्पिटल भी गए, उन गाँवों में भी गए जहाँ पे ये सारा इशू था। देखें, इशू क्या है कि एक तो सुप्रीम कोर्ट ने उनको कुछ एक हिस्सा दिया है ज़मीन का, फिर एक नाज़िर मुकर्रर हुआ है, वो सारा वहाँ पे इन्वेस्टिगेशन भी हो रही है, कोर्ट में केसेस भी हैं, तो जिस किसी के साथ भी ज़्यादती नहीं होने दी जाएगी। और जो बात की गई कि जी हमारे जो लोग थे उनको रोका गया, तो अगर रोका जाता सिंध हुकूमत की तरफ से, तो क्या इतनी बड़ी तादाद में लोग कैसे पहुँचे? क्या वो वहाँ के लोग जो हैं वो तो लोकल लोग तो उसमें बहुत कम थे, बाकी सब लोगों को रोकते, सिंध गवर्नमेंट रोकती, तो वो कैसे वहाँ पे पहुँचते? फिर ये जो कैसे हो गया जिस तरह कहा जा रहा है, तो ज़ाहिर है हम जो इंतज़ामिया ने बात की थी इन सारे कायदीन से जो लेके आए लोगों को, उन्होंने यकीन दिलाया था कि पुरअमन एहतजाज होगा, हम अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे और फिर डिस्बर्स हो जाएंगे। न जो हाईवे है उसको ब्लॉक करेंगे, न किसी की इमलाक को नुकसान पहुंचाएंगे, ना ही स्टेट के ख़िलाफ़ कोई नारा लगेगा। लेकिन वहाँ पे हुआ क्या कि सबसे पहले रोड ब्लॉक हुआ, फिर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नारे लगे, कुछ एक सब ने नहीं, ज़ाहिर है कुछ एक था, एक उनके कुछ लोग, और फिर ये नुकसानात हुए लोगों को, जिनको फिर पुलिस की तरफ से रोका गया, जो भी इंतज़ामिया थी और जो अफसर थे उन्होंने बड़ी मुश्किल से उनको रोका। जिस बात का आपने जिक्र किया, आप नवीद साहब, जिस बात का आपने जिक्र किया कि यहाँ पे आके बड़ा वावेला मचाया गया, शोर किया गया, सब्ज़ाज़ार के मच्छरों में भी आकर एमक्यूएम की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, आपने शायद वो पूरे फुटेज देखे नहीं जो फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे, मे बी नेशनल मीडिया पे भी आए हों, कि वहाँ पे इल्ताफ़ की तस्वीर भी थी और ये मिलकर नारे लगाए जा रहे थे, जो बहुत अलार्मिंग है। और फिर आकर ये मगरमच्छ के आंसू बहाते हैं और फिर वही सूबे का राग अलापते हैं जो इनके उस कायद का
एक था कि जी ये सूबा बनेगा फिर उसको अलहदा से मुल्क बनाएंगे। यही तो हम इनको कहते हैं कि आपने कायद तो छोड़ा है, उसकी सोच को भी छोड़े। और ये जो लिसानियत फैलाते हैं, ये जो इस तरह की, इसी वजह से तो ये मुंतशिर हो गए हैं। आपने देखा है ये कितने नंबर पे आए हैं इस दफ़ा इलेक्शंस में, लोगों ने इनको धुतकार दिया है। कराची के लिए ये मगरमच्छ के आंसू बहाते हैं। मैंने आपसे कहा है आप आकर वहाँ पे देखें इन इदारों को जिनकी वजह से ये हम पर तनकीद करते हैं। KMC हो गए, DMCs हो गई, KDA है, दीगर इदारे हैं, बिल्डिंग कंट्रोल, इनका इन्होंने हशर क्या किया था, वाटर बोर्ड का हशर क्या किया था। ये इनके तबाह किए हुए इदारे हैं। और अब ये आकर इल्ज़ामात लगाते हैं सिंध गवर्नमेंट पर। ऐसा बिल्कुल नहीं है, हम वहाँ पे बेहतरी ला रहे हैं। आपने देखा बाई इलेक्शंस में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कुछ परफॉर्म किया है, तो कराची शहर में से भी हमने PTI के खिलाफ सीट ली ना, जिसमें ये दावा करते थे। इनके ये कौन से नंबर पे आए हैं वहाँ पे। तो ये इनके इल्ज़ामात हैं। जो आपने बात की गिरफ्तारियों की, दीगर चीज़ों की, देखें जब किसी की इमलाक को नुकसान पहुँचाया जाएगा तो वहाँ पे जो लोग होंगे, मैं ये भी आपके तवस्सुत से सबको ये मैसेज भी देता हूँ कि किसी के साथ ज़्यादती नहीं होगी, लेकिन जो ज़्यादती में मुलविस है, जिसकी पूरा रिकॉर्ड मौजूद है, उसको भी नहीं छोड़ा जाएगा। तो ये है, और हम कभी भी किसी के साथ वो ज़्यादती नहीं करते। आपने रोटी कपड़ा मकान की बात की, तो ये जो हमारा मैनिफेस्टो है ये हम ही उस पर अमल करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही उस पर अमल करती है, कभी रोज़गार नहीं छीनते और हमेशा लोगों को कोशिश करते हैं कि एकोमोडेट करें। आज भी ये तो जो कंस्ट्रक्शन का और नया पाकिस्तान और दीगर चीज़ें बात कर रही हैं, आप मेरे एक दो दोस्त सिंध से ताल्लुक़ रखते हैं, आप सहाफ़ी दोस्त, वहाँ पे जो बीबी शहीद के नाम से जो लोगों को मुफ्त में घर बना के दिए हैं, वो कहीं पे हैं किसी और सूबे में? जो घर लोगों को बना के, गरीब लोगों को, बेवाओं को वहाँ पे जो घर बना के दिए गए, वो तो कहीं किसी और सूबे ने तो ये काम नहीं किया। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने काम किया है। ये हमारा मंशूर है। और ये जो इल्ज़ामात लगाए जाते हैं ये सब बेबुनियाद हैं। और ख़ास तौर पर चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जिस उस पर काम कर रहे हैं, वो पूरे पाकिस्तान की बात करते हैं। और ज़ाहिर है इस वक्त हमारी हुकूमत सूबा सिंध में है, तो उसकी तरक्की और जो उसके साथ किसी किस्म के जो लिया जाता है, जो हमारी कटौतियाँ होती हैं, जो हमें कहा जाता है कि सिंध कार्ड की बात ये करते हैं, हम सिंध कार्ड की बात नहीं करते। हम कहते हैं कि आप सिंध की काट ना करें, कटौतियाँ ना करें, जो हमारा हक है वो हमें दें। मैं उसी बात पे आ रहा था कि कहा जाता है कि जी कराची जो है वो 70% कंट्रीब्यूशन है उसका पाकिस्तान की मईशत में। ये क्या, उसके लिए क्या रखते हैं? ऐलानात सिर्फ करके जाते हैं मेरे प्राइम मिनिस्टर साहब, किसी एक ऐलान पर अमल नहीं होता। 1100 का पैकेज का बड़ा ढंढोरा पीटा जा रहा है। KCR की बात की जा रही है जो CPEC का है। K4 पहले से आ रहा है। ग्रीन लाइन जो प्रोजेक्ट है वो मियाँ नवाज शरीफ साहब के दिनों में था। उस वक्त भी जब मियाँ साहब भी जाते थे, कराची आते थे, तो उनको कहा जाता था कि जी सिंध गवर्नमेंट जो है वो उसने काम नहीं किया, बसेस नहीं लाए और हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार है। जब खान साहब भी पहली दफ़ा वहाँ पे आए तो उनको भी यही कहानी सुनाई गई। बाद में फिर उनको अंदाज़ा हुआ कि वो आज भी, आज 2021 है, आज की डेट में भी वो इंफ्रास्ट्रक्चर मुकम्मल तौर पर कंप्लीट नहीं है, लेकिन अब इन्होंने उसको भी क्रेडिट ले रहे हैं। ये सिर्फ आदाद व शुमार की शोबदा बाजियाँ हैं और कुछ भी नहीं है। कल भी आपको सब यहाँ पे ब्रीफिंग दी गई सब तरफ से कि ये जो भी इन्होंने झूठे दावे किए हैं, अगर झूठे दावे सच्चे हैं, इन्होंने रिकवरियाँ की हैं, तो हमारे पैसे दें सिंध गवर्नमेंट के जो इन्होंने इस वक्त देने हैं, कोई 87 बिलियन के करीब। एजाज भाई हो गया है बराज है, कितना सिंध को पानी कम मिल रहा है? जो 3 बराज हैं, कोटरी बराज, शक्कर बराज, बिल्लू बराज, इनसे जो नहरें निकलती हैं उनका पानी कहाँ जाता है? क्या आम हारी को पानी मिल रहा है वहाँ पे? देखें ये भी जो इल्ज़ाम लगाते हैं कि जी जो नहर से निकलता है वो कहाँ जा रहा है, ये खुद डिस्ट्रीब्यूशन गलत कर रहे हैं। देखें आज अगर गुड्डू बैराज जो है उसका काश्तकार जो है वो खुश है और सखर बैराज का भी खुश है, सिर्फ कोटड़ी बैराज वाला
वो सरापा एहतजाज है, तो फिर तो हमारी डिस्ट्रीब्यूशन में मसला है ना। आज गुड्डू वाला भी उतना ही सरापा एहतजाज है, सखर बैराज वाला भी, कोटड़ी वाला भी। और जो एक नहर होती है उस पर हज़ारों लोग जो हैं उससे पानी लेते हैं। वो जो ये बता दिया जाता है कि जी ये तो बासर लोगों के लिए जो है पानी जा रहा है और आम हारियों को नहीं दिया जा रहा, ये सिर्फ इल्ज़ामात हैं। मैं यही तो कहता हूँ कि हमारे वफाकी वज़रा जो यहाँ पे आते हैं, जो पीटीआई से ताल्लुक़ रखते हैं, उनके एलाइज़ हैं, वो अपनी वजारतें बचाने के लिए हक़ाइक़ सामने नहीं लाते। वो ये नहीं कहते कि चलें जी शॉर्टेज है पानी की तो इसको इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन ली जाए शॉर्टेज की, वो ये बात नहीं करते। बोले नहीं यहाँ से सही है, आगे जाके सारा कुछ है। तो ये इल्ज़ामात हैं, ऐसा कुछ सब अच्छा है, कारकर्दगी बहुत अच्छी है, लेकिन जब बारिश होती है तो कराची से इतलात आती है कि हर चीज रुक गई है और वहाँ पे मसले सारे दोबारा से शुरू हो। कमेंट लेना चाहता हूँ कि असद उमर ने कहा है कि सिंध वाले कैश चाहते हैं, इस पर कमेंट करने हॉस्पिटल में दवाई नहीं है, ये सारी इतलात आती हैं और इरसा की जानिब से पानी चोरी का इल्जाम लगाया जाता है। देखिए ये सिर्फ इल्ज़ामात ही हैं ना। इसमें अगर सदाकत हो तो इसका रिटर्न कहाँ से मिलता है? अवाम से मिलता है ना। ऐसा बिल्कुल नहीं है। पानी आप जो बात कर रहे हैं कि जब बारिशें ज़ायद है उस क्वांटम से ज़्यादा होती हैं जो 40, 50, 60 साल में नहीं हुई, तो इससे इंफ्रास्ट्रक्चर किसी भी शहर का हो, किसी भी मुल्क का हो, मुतासिर होता है, चाहे तरक्की याफ्ता ममालिक हों। लेकिन उसको हम बेहतर कर रहे हैं और उसमें काफ़ी अच्छा। ये असद उमर साहब से कैश किसने मांगा है? हम उन्हें कहते हैं कि जो हमारा हिस्सा है वो दे दिया जाए। और फिर मैं आपके सामने ये भी बात कहूँ कि जो ये आके बहुत अदाद व शुमार फिगर्स देते हैं, वो एलोकेशंस अब देख लीजिएगा ना, बजट तो आने वाला है। ये जो आके टीवी प्रोग्राम में, टॉक शोज़ में फिर आपके सामने आके कहते हैं कि जी हमने तो इतना ज़्यादा दिया है, अल्लाह करे दें। अगर ये एलोकेशन ज़्यादा होंगी तो हम अपने काबिल एहतराम असद उमर साहब से माज़रत कर लेंगे, हम उनका शुक्रिया अदा करेंगे। लेकिन मुझे नहीं कि ये इस तरह का कोई बात हो। थैंक यू।